जी हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर सीमा और आज बात करनी है कि क्या पाकिस्तान में इमरान खान साहब का जो सियासी कैरियर है, वो ख़त्म हो गया है। एक पॉपुलिस्ट लीडर से इस वक़्त वो अकेला शख्स रह गया पूरी सियासत के अंदर, 1 महीने के अंदर। ये जो टर्न अराउंड कैसे हुआ है, प्लस एक नई सियासी जमात बनी है। वो जो सियासी जमात बनाई है उसमें 3 बिलियनियर्स हैं, अरबपति लोग हैं जिन्होंने वो जमात बनाई है। वैसे तो एक ही हैं जिन्होंने बनाई है, लेकिन उनमें जो शामिल हैं वो बिलियनियर्स हैं। तो पाकिस्तान का इंटरनल पॉलिटिक्स क्या होगी और ख़ित्ते में हम कैसे जाएँगे ये, और जो 2023 की 24 की जो पॉलिटिकल आउटलुक है पाकिस्तान की, वो कैसी होगी? इस पे बात करते हैं। पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो अ, जब से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, उन्होंने अमेरिका पे इल्ज़ाम लगाया कि मेरी हुकूमत अमेरिका ने गिराई है। वो एक पॉपुलिस्ट नैरेटिव, और आपको पता है कि मैं पिछले 1 साल से, जब से ये 2022 में इन्होंने ये सारा बयानिया बनाया अप्रैल में, मुझे याद, मैं उस वक़्त अमेरिका में था। तो मैं ये एक मेरा व्यू था इस बारे में कि इमरान खान साहब ने रियासत पाकिस्तान को, पाकिस्तान की स्टेट को कमज़ोर किया है। किस तरह कि उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को कामयाब नहीं होने देने के लिए रुकावट डाली, फिर सुप्रीम कोर्ट ने उसमें रोल पैदा किया। फिर इमरान खान साहब जब हुकूमत से चले गए, तो इमरान खान साहब एक डेमोक्रेट नहीं थे, वो कोई पॉलिटिकल कैरियर उनका नहीं था। उनके लिए सारा कुछ एस्टैब्लिशमेंट चीज़ें, या एस्टैब्लिशमेंट स्लैश फौज कह लें आप, वो मैनेज करती थी उनके लिए हर चीज़ मैनेज की जाती थी। लोग तोड़-तोड़ के लाए जाते थे। वो एक सेलिब्रिटी था। उसको बनाया गया, सँवारा गया, लोग उसमें डाले गए, उसकी पार्टी में पैसे डाले गए। अमीर-कबीर लोगों को कहा गया कि उसको जॉइन करें, इमरान खान पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। लेकिन ये सारा कुछ ख़त्म हो गया, और इमरान खान को ये उन्होंने सारा कुछ अपने हाथों से ख़त्म किया। उनको किसी ने कुछ उनको नुकसान नहीं पहुँचाया। उनके खिलाफ कोई साज़िश नहीं है। उन्होंने पहले कहा जी अमेरिका ने मेरे खिलाफ साज़िश की है। अमेरिका वो जो एक वो साइफ़र है मेरे खिलाफ आया है। और वो पता चला कि इमरान खान को इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं था कि जो सियासतदान होता है उसकी बेसिकली पॉलिटिक्स क्या होती है। पॉलिटिक्स बेसिकली होती है कि आप अपने जो इंटरेस्ट हैं उनकी कन्वर्जेंस करते हैं। इंटरेस्ट को जो है वो इकट्ठा करते हैं। इमरान खान की आदत ये है कि वो किसी की बात सुनते नहीं हैं। इमरान खान की आदत ये है कि वो समझते हैं कि मुझे बस मैं डेमोक्रेट, मैं चोरों के साथ क्यों बैठूँ, मैं डकैतों के साथ, ये करप्ट लोग हैं, ये अकाउंटेबिलिटी इनकी होनी चाहिए। और इमरान खान ने इस वजह से उनके अंदर ये पॉलिटिकल, जैसे कल्चर लफ्ज़ एक बोलते हैं, वो पॉलिटिकल कल्चरल जो पॉलिटिकल कल्चर है उनके अंदर नहीं था। ना ही उन्होंने ये अपनी पार्टी में लेके आए, जिसकी वजह से नुकसान ये हुआ कि उन्होंने एक तो अपनी जो इत्तेहादी थे उनको खो दिया। जब इत्तेहादी खोए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, हुकूमत हार गए, फिर अमेरिका का इल्ज़ाम लगाया कि अमेरिका ने ये कर दिया, और फिर ये कहा कि अमेरिका और फ़ौज, पाकिस्तान की फ़ौज ने मिल के मुझे गिराया। यहाँ तक भी चीज़ें ठीक चलती रही, क्योंकि वो पिछली मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट थी जनरल बाजवा की, वो लोग खामोश रहे कि ठीक है, ये इल्ज़ाम लगा रहा है, पॉपुलिस्ट लीडर है, लोग इसके साथ हैं, 2 सूबों में इसकी हुकूमत है। फिर इमरान खान ने अपनी, जिसे कहते हैं ना, एक डेमोक्रेट का काम होता है, वो अखाड़े के अंदर मैदान में रहता है। उन्होंने नेशनल असेंबली से इस्तीफ़े दे दिए। फिर बाद में उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो 2 प्रोविंशियल असेंबलियाँ थी, वहाँ से भी इस्तीफ़े दे दिए। और फिर वो इमरान खान के लिए, वो एक एक पॉलिटिशियन का काम ही नहीं है कि वो असेंबली को छोड़े। पॉलिटिशियन का काम है वो असेंबली के अंदर रह के चीज़ें करे। और दोनों चीज़ें जो थी, ये भी उनकी साबित थी कि उन्होंने एक पॉलिटिकल पॉलिटिशियन नहीं थे। वो इत्तेहादियों से जो उनके जो करीब थे उनको भी सपोर्ट नहीं देते थे। वो पार्लियामेंट भी छोड़ गए। तीसरा, जो फ़ौज से मदद लेते थे वहाँ से भी निकल गए। चौथा, उन्होंने अमेरिका के मुख को कहा कि अमेरिका और मेरी फ़ौज आपस में मिलके उन्होंने मुझे निकाला है। ये अमेरिका, और ये अगले दिन एक इंटरव्यू दिया उन्होंने, इमरान खान ने, एक इंटरसेप्ट अमेरिकन अखबार है उसको, और कहा कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है और अमेरिका जो है, इन्होंने ये बेसिकली फ़ौज ने अमेरिका को बताया कि हम ये करने जा रहे हैं और ये चीज़ें होने जा रही हैं। सो इमरान खान की जो सियासत है वो एक इंतहाई, जिसे कहते हैं ना, उनकी उनकी ज़ात के इर्द-गिर्द घूमती थी। और फिर उनके ऊपर एक और बड़ा वाक़या आता है कि उनकी जो वाइफ़ हैं, उनके बारे में कहा जाता है कि वो बड़ी स्पिरिचुअल लेडी हैं, मोहम्मद परस्त और इस तरह की चीज़ें, जिसकी वजह से एक वो, और इमरान खान किसी की सुनते नहीं हैं उनके बारे में, ये था। और उस ना सुनने की वजह से आज वो बिल्कुल तन-तनहा हैं, उनको सब लोग छोड़ के चले गए हैं। एक नई जमात, जैसे हम कहते हैं, वो बन गई है। अभी इमरान खान जो है, उसका अगर कैरियर देखें, तो सुनने में ये आ रहा है कि इमरान खान के ऊपर जो मिलिट्री ट्रायल होगा, उनके केसेस जो हैं, इमरान खान को कल फ़ौज ने ये कह दिया है, पाकिस्तान की फ़ौज ने ये कहा है कि हम, वो लोग जो 9 मई को जिन्होंने मिलिट्री इंस्टॉलेशन पे हमला कराया था,
बेसिकली ये सिर्फ मिलिट्री इंस्टॉलेशन नहीं, मैं आपको दोस्तों बताऊं, असल चीज़ ये थी कि इमरान खान चाहते थे कि फ़ौज में बगावत हो जाए। इमरान खान चाहते थे कि फ़ौज तकसीम हो जाए, और जो वो जनरल्स हैं जो जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ हैं, जो जनरल, अब आसिम मुनीर फ़ौज को ही अगर आप देख लें तो इमरान, ये जो नए सेटअप है इसमें आप आ जाएँ तो जनरल आसिम मुनीर जो हैं, ये इमरान खान के जब वज़ीर आज़म थे तो DGISI थे। इमरान खान ने इनको रिमूव कर दिया क्योंकि इन्होंने इमरान खान को बताया कि आपकी पार्टी में, जो आपकी फैमिली के इर्द गिर्द, आपके घर में जो है वो करप्शन है, आपकी वाइफ और आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं वो करप्शन में इन्वॉल्व हैं, जिसकी वजह से उन्होंने जनरल बाजवा को कहा, और कहा जाता है कि बड़ा अनसेरेमोनियल किस्म का इनका उनको फारिग किया गया। रात को 11 बजे नए DGISI को कहा गया कि आप हलफ उठाएं, और वो हलफ उठाएं, मतलब उनको चार्ज दे दिया गया। ये जो जनरल साहब हैं, इनके बारे में इमरान खान ने पहले इनको रुकावट डाली कि ये आर्मी चीफ ना बने, फिर उन्होंने क्या, और क्योस एंड मेस क्रिएट करके रखा पिछले 1 साल से उन्होंने। फिर जब ये पावर में आ गए तो उनके खिलाफ जो है वो महाज खड़े किए रखे, और कहा गया, मैं खुद एक चीज़ का गवाह हूँ कि इमरान खान की जो पार्टी है वो जाके लोगों को बताती थी, इंटरनेशनल मीडिया को, इंटरनेशनल कम्युनिटी को, कि जो फ़ौज और जजेस हमारे साथ हैं, फ़ौज और जजेस जो हैं वो हमें सपोर्ट करते हैं। और इमरान खान को ये बात बता बता के कि फ़ौज के अंदर आपकी बड़ी सपोर्ट है, फ़ौज के अंदर आपकी बड़ी सपोर्ट है, उससे इमरान खान का दिल था कि फ़ौज में बगावत हो जाए। ये वो चीज़ है जिस चीज़ ने बेसिकली एक तकलीफ़ दी, और फ़ौज को बेसिकली वो जो सारे के सारा, वो जो इमरान खान के लिए इतनी मोहब्बत और सारी फ़ौज उनके साथ खड़ी हुई थी, वो सारी फ़ौज जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ इसलिए हो गई क्योंकि इमरान खान चाहते थे फ़ौज में बगावत हो जाए और वो जो जनरल्स हैं वो उठ खड़े हों। अब इमरान खान का प्रॉब्लम ये है कि इमरान खान को पता है कि मैं अकेला हूँ। इमरान खान बाकी जो बाकी पार्टीज़ हैं, जिसमें नवाज शरीफ ने अपनी पावर अपनी बेटी को ट्रांसफ़र कर दी, आसफ जरदारी ने पावर बिलावल भुट्टो को कर दी। इमरान खान को ये है कि मैंने तो अकेले ही रहना है, मेरा तो कोई भी नहीं है, मेरा तो कोई बेटा नहीं है, मैंने किसको देना है, जो करना है मैंने करना है, और मैंने अभी करना है। वो अपनी पावर के लालच में इतने ज़्यादा हो गए थे और अपनी आज़ाद के आगे कुछ भी नहीं सोचते थे, जिसका नुकसान ये हुआ कि वो चाहते थे कि फ़ौज में बगावत हो जाए, जुडिशरी में बगावत हो जाए, और जुडिशरी को वो अलहदा पोलराइज़ कर रहे थे। जुडिशरी को वो इस तरह पोलराइज़ कर रहे थे, वो कहते थे कि जो जुडिशरी है, अगर मैं पावर में अभी आ जाऊँ तो मैं ये जो मौजूदा चीफ जस्टिस है, मैं इसको 3 साल की और टर्म दे दूँ। मैं इस आर्मी चीफ को हटा दूँ ताकि ये जो आर्मी चीफ है ये मेरे खिलाफ है। इमरान खान तो जो करने जा रहे थे वो तो एक डिक्टेटोरियल माइंडसेट लेके आ रहे थे, और फिर उनको ये था कि अगर इमरान खान को ये था कि मैं पावर में आ जाऊँ, मैं सबको दोबारा जेलों में डालूंगा। वो एक डेमोक्रेट नहीं थे, वो रिफॉर्म्स करने थे, उन्होंने पॉलिटिक्स करनी थी, उन्होंने कुछ भी ऐसा नहीं किया। वो आए और उन्होंने हर बंदे को जेल में डाला। और अभी उनकी पोजीशन ये है कि जैसे मैंने कहा कि ये जनरल साहब को रिमूव करने के लिए जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं, उनका दिल था अगर आर्मी में कू हो जाए। फिर आर्मी, आपको पता है आर्मी है पाकिस्तान के अंदर, दे हैव एक तो वो डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट ये रही, वो पॉलिटिक्स के अंदर रहे, फिर वो इनके इनडायरेक्ट है। और इमरान खान को सारा बनाया ही फौज ने है। आप चले जाएं पीछे तो इनके बारे में कहा जाता है, इनकी तो पार्टी उस वक्त के जो DGISI थे, उन्होंने साबिक DGISI गुल हमीद साहब, वो बड़ी इनको सपोर्ट करते थे। फिर बाद में मुशर्रफ इनको सपोर्ट रही। फिर उसके बाद जो है, फिर कहीं 2010-11 के बाद कियानी साहब, और फिर उसके बाद जितने भी DG आए थे सारे इनको सपोर्ट करते रहे। और शुजा पाशा साहब होते थे कि DGISI, वो लोगों को फ़ोन नहीं करते थे कि इमरान खान की पार्टी को ज्वाइन करें। आर्मी की भी जो एडवेंचरिज्म है पॉलिटिक्स के अंदर, अगर आप वो देखें, उसने भी पाकिस्तान को बड़ा नुकसान पहुंचाया। क्योंकि अगर आप देखें 2013 से लेके 18 तक नवाज शरीफ ताकत में थे, तो सारा टाइम इमरान खान उनको डिस्टेबलाइज करते रहे, और एट द बेहेस्ट ऑफ ऑल दोज सर्विंग जनरल्स वो उनको करते रहे। जब वो 5 साल डिस्टेबलाइजेशन रही, उस वक्त पाकिस्तान में CPAC आया, बड़ा कुछ आया, वो अब वो फिर डिस्टर्बेंस रही। फिर इमरान खान साहब ये जो 5 साल खुद के थे, ये भी इसी तरह ही भाग दौड़ में हुकूमत करते रहे, कभी कुछ चीज़ें सीधी नहीं हुई। कोविड आ गया, मसाइल रहे, फिर फौज के अंदर पोकिंग करनी शुरू कर दी। DGISI कहते हैं मेरी मर्जी का हो, आर्मी चीफ मेरी मर्जी का हो, ये बंदा मेरी मर्जी का हो, ये चीज़ें करते रहे, जिसका नुकसान ये हुआ कि अभी ये 5 साल भी उनके इसी तरह हमारे ज़ाया हो गए, और दुनिया, इंडिया और बाकी ममालिक तरक्की करते रहे, और उसके बाद अगले 5 साल जो है वो इमरान खान को मैनेज करते और फिक्स करते लग जाएंगे। पाकिस्तान की ये जो 15 साल हैं, ये तो आप समझ लें इसी तरह ज़ाया हो गए हैं।
میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمیں بہت زیادہ نقصان ہوا عمران خان کی سیاست میں آنے کا، اور جو فوج کا رومانس تھا عمران خان کے ساتھ، جو سابق جنرلز کا رومانس تھا کہ یہ بندہ پاکستان کو نکال سکتا ہے اور یہ بندہ کر سکتا ہے۔ عمران خان نے انڈیا کے ساتھ حالات ٹھیک نہ کیے، افغانستان میں طالبان کو سپورٹ کیا، ٹی ٹی پی کو پاکستان لے آئے، امریکہ کے خلاف باتیں کرنی شروع کر دی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا، آپ ایشو بیس بات کریں نا، آپ بات کریں جو پاکستان کا انٹرسٹ ہے اس کو پروموٹ کریں، نہ کہ آپ یہ کہیں جی یہ بندہ میری حکومت ڈیک گنڈے ہے، اے بندہ میری حکومت دیکھ رہا ہے۔ پھر عرب ورلڈ کے ساتھ پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی، آرمی چیف جاتے تھے پیسے مانگتے تھے، آرمی چیف جا کے چیزوں کو تعلقات کو مینج کرتے تھے۔ یہ ایک بالکل ایک عجیب قسم کی جو پالیٹکس کرتے رہے، اور یہ زیادہ ایک سال میں، پچھلے ایک سال میں انہوں نے گند کیا ہے۔ اور اب یہ جو حالات بن گئے، اب ظاہری بات ہے ان کی باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کا جو 9 مئی جو وہ واقعہ ہے پاکستان میں 9 مئی کہا جا رہا ہے جی یہ پاکستان کا 9/11 تھا، یہ کہا جا رہا ہے۔ میں اس طرح کی ٹرم سے تو میں اتفاق نہیں کرتا، لیکن پھر بھی یہ ایک ٹرم دی جا رہی ہے کہ جی پاکستان ایک 9 مئی جو ہے وہ اب باتیں یہ آ رہی ہیں کہ عمران، اب جو کل ابھی ہماری فارمیشنز کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ہر ایک شخص کو پکڑنا ہے جو 9 مئی میں انوالو تھا، جو ابیٹر تھے، جو سپورٹر تھے، جو آئیڈیالوجیکل سپورٹ تھی، جنہوں نے سوشل میڈیا پہ کمپینیں چلائیں، اور وہ لوگ ایون جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں بیرون ملک پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، فوج کے خلاف اور ملک توڑنے کی باتیں کر رہے ہیں، اور جنہوں نے فوج کو اکسایا۔ اصل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ہر بندے کے ہاتھ میں اسمارٹ فون ہے، وہ کہتے ہیں یار یہ سوشل میڈیا جو لے کے بیٹھ گئے۔ سو یہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے عمران خان ایک موسٹ پاپولر لیڈر ہونے کے بعد ایک جو موسٹ آئسولیٹڈ مین جو ہے وہ وہاں پہ پہنچ گئے، اور ابھی وہ، اور پھر انہوں نے اپنی پارٹی کے اندر ہی ہر بندے کو کاٹا، ہر بندے کو انہوں نے کاٹا، ہر بندے کو انہوں نے فارغ کیا، اور ابھی ایک نئی پولیٹیکل پارٹی بنی ہے۔ اب آپ امیجن کریں کہ اگلے 5 سال ہمارے کیسے ہوں گے، اگلے 5 سال بڑے عجیب ہوں گے پاکستان کے، میں آپ کو ابھی بتا دے رہا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگلے 5 سالوں میں یہ جو ابھی کھچڑی بن رہی ہے کہ پنجاب کے اندر PMLN ہوگی، پیپلز پارٹی ہے، یہ نئی جو سیاسی ایک جماعت بنی ہے استحکام پاکستان یہ ہوگی، اسی طرح کاف لیگ ہوگی، تو ایک بڑی ہاچ پاچ قسم کا سیاست ہوگی۔ مرکز میں کہا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نیکسٹ پرائم منسٹر پاکستان کے ہوں گے۔ دیکھیے ایک ایسا ملک ہے، ہر چیز پہلے ہی پتہ چل جاتی لوگوں کو کیا ہونا ہے۔ وہ ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کی پالیٹکس سمجھ نہیں ہو تو بلوچستان میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے۔ بلوچستان میں کیونکہ عموماً وہاں پہ جو پارٹی ہے وہ دیٹ از نون ایز کہ وہ ہمارے بوائز کی پارٹی ہے، تو وہ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی ہے، تو وہ اس وقت پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس کر رہے ہیں۔ تو اٹ مینس کہ اگر بلوچستان میں پیپلز پارٹی کا الائنس ہو رہا ہے تو اٹ مینس کہ یہ سندھ بھی بلوچستان کا ہے، بلوچستان بھی پیپلز پارٹی کو جاتا ہے، تو پنجاب سے وہ سارے کولیشنز کو ساتھ میں لا لیں گے اور وہ پاور میں آ جائیں گے۔ اور عمران خان کے لیے حالات یہ ہیں کہ وہ عمران خان جنہوں نے اپنی ٹکٹس دیں تو لوگ لائنوں میں لگے ہوئے تھے، لوگ ترلے کر رہے تھے، کروڑوں روپے لے رہے تھے، اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عمران خان کے سارے جو سننے میں آ رہا ہے کہ 100 بندہ عمران خان کا جس نے ٹکٹ لی تھی عمران خان سے وہ بھاگ گیا، 100 بندہ، اور باقیوں کو بھی بھگایا جا رہا ہے۔ سو ایک نئی پارٹی اب آئے گی۔ اب یہ عمران خان پاور میں، اگر پیپلز پارٹی پاور میں آتی ہے، بلاول بھٹو زرداری حکومت میں آتے ہیں، وزیر اعظم بنتے ہیں، پنجاب میں جو ہے وہ نو PMLN کی حکومت ہوگی، مریم نواز کی، اور پھر یہ کولیشن ہوگا، یہ ساری حکومت میں ہوں گے اور اپوزیشن میں کوئی بھی نہیں ہوگا۔ میں آپ کو بتاؤں ایون کہ اگلی جو اپوزیشن ہوگی وہ بھی حکومت میں ہو جائے گی۔ میں آپ کو ابھی جو مجھے چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ اگلی حکومت بھی اپوزیشن میں ہوگی، اگلی اپوزیشن بھی حکومت میں ہوگی۔ دا ریزن بیہائنڈ اس کی ساروں نے اب مل کے چلنا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ملک کو بچانا ہے۔ اب ہمارے لیے مسئلہ اکانومی ہے، انڈیا کہاں پہ ترقی کر رہا ہے، افغانستان تو گند مچ گیا ہوا ہے، چین ہمیں یہ کہہ رہا ہے، ایران سے ہمارے حالات خراب ہیں۔ سو آئندہ آنے والے دنوں میں یہ جو نئی پارٹی بنی ہے استحکام پاکستان، ان کے جو مین ایک رکن ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ ہم جو پارلیمنٹ ہے، جو جوڈیشری ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور عوام، یہ ایک پیج پہ ہوں گے۔ تو اٹ مینس کہ وہ ہمیں پتہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا۔ دی اونلی تھنگ پیپل آف پاکستان وانٹ از پولیٹیکل اسٹیبلٹی، دی اونلی تھنگ پیپل آف پاکستان وانٹ از این اکنامک ریوائول، دے ڈونٹ وانٹ پالیٹکس۔ ہمارا سارا معاشرہ ختم ہو کر رہ گیا ہے، جسے وہ کہتے ہیں نا سوشل ڈی جنریشن ہو گئی ہے ہمارے معاشرے کے اندر۔ دا ریزن بیہائنڈ از کہ یہ سیاست دانوں کی اور یہ ایلیٹ کی لڑائیاں ہیں، یقین کر کے مانیں اگلے 5 سالوں میں آئی فور سی کہ اگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی رہتی ہے، اگر حکومت بھی اپوزیشن میں ہوئی اور اپوزیشن بھی حکومت میں ہوئی، جس کے چانسز بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ یہ امیجن کیجئے گا کہ پھر حالات جو ہوں گے وہ یہ ہے کہ چیزیں چلیں گی تو صحیح، لیکن کس طرح کا نظام ہوگا، کیا ہوگا، بالکل سائلنس ہو گیا، ایسے لگے گا جیسے یہ جو ملک ہے تو جمہوریت یہاں پہ، لیکن یہاں پہ
آپ کو کوئی اتھارٹیرین قسم کی چیزیں بھی نظر آئیں گی اگلے کچھ عرصے میں، اور میڈیا جو ہے وہ مزید کمزور ہوگا پاکستان میں، کیونکہ جو سارے میڈیا مالکان ہیں وہ تو ان میں سے ایک کا دو جو بندے ہیں وہ تو میڈیا کے بھی جو نئی پارٹی بنی ہے استحکام پاکستان وہ بھی ہوں گے. سو یہ ایک بڑی انفارچونیٹ سی کنڈیشن ہے. عمران خان نے اپنے پاؤں پہ خود کو لاڑی ماری، پوری دنیا سے پاکستان کے تعلقات خراب کیے، فوج سے اپنے تعلقات خراب کیے، اپنی مرضی کا جنرل چاہتے ہیں، اپنی مرضی کے ججز چاہتے ہیں، اپنی مرضی کا نظام لے کے آنا چاہتے ہیں. ایک جیسے کہنا ایک کرائسس کریٹ کیا انہوں نے. اور اس کے بعد اب سچویشن یہ ہے کہ عمران خان صاحب کلے نے تے دنیا جڑی ہے وہ عمران خان صاحب دے پیچھے ہے. یوتھ ابھی جو عمران خان کے سپورٹر ووٹر اتنا پاپولر آدمی ہے، ٹھیک ہے. پاکستان میں ہم لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ابن الوقت ہوتے ہیں، وقت کو دیکھتے ہیں کہ وقت کو اپنا باپ سمجھتے ہیں کہ وقت کیا ہے، حالات کیا ہیں، چیزیں کیا ہیں، لوگ اس حساب سے چیزیں جو ہے وہ مینج کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ ہاں جی ہمیں کدھر جانا چاہیے اور کدھر نہیں جانا چاہیے. ویری ڈرامیٹک سچویشن ہے، ٹرسٹ می. دیکھ کے دل خون کے آنسو ہوتا ہے کہ یار ہمارے ملک کو انہوں نے کیا کر دیا ہے. کوئی بندہ اپنا کام نہیں کر رہا، جو کام کر رہا ہے وہ بھی مصروف ہے سیاست میں، ٹھیک ہے جی. سو یہ ایک بڑی انفارچونیٹ سی سچویشن میں ہم پھنسے ہوئے ہیں. آئی ہوپ کہ چیزیں بہتر ہوں، یہ سارے حکومت میں آ جائیں، یہ سارے لوگ کی طاقت میں آ جائیں، لیکن ایٹ لیسٹ یار ملک کی ڈائریکشن ٹھیک کر دیں. یہ جو اس وقت پاکستان کی جو گروتھ ریٹ 0.3% ہے، یہ خدا رہا ہمیں کہ 6% پہ 7% پہ 25 کروڑ کے لوگوں کو لے کے چلیں، ادروائز 0.3% پہ تو ہم ڈیفالٹ ہو جائیں گے. آج کا فائنانس منسٹر پاکستان کا یہ کہہ رہا ہے میں اس چیز پہ خوش ہوں کہ ہم نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچا لیا ہے. یہ سب سے بڑی کامیابی ہے پاکستان کے فائنانس منسٹر کی، سب سے بڑی کامیابی کہ میں نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچا لیا. یہ کامیابی کا اظہار کیا جا رہا ہے. اگو تسی صاحب لا لو کہ اگر پاکستان کے فائنانس منسٹر یہ کہہ رہا ہے کہ سب سے بڑی جو ہماری کامیابی ہے وہ یہ ہے، تو پھر آپ آگے تسی گلاں پھر میں کی دسنی ہے تھانوں. ٹھیک ہے جی. سو یہ جو چیزیں ہیں یہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ تھنگز آر بیسیکلی ریولوشن ہی آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اب وہ کس طرح کا ریولوشن آئے گا، کیا ہوگا، کیسا ہوگا، لیٹ سی. اور کس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپ ہوں گی. ہمیں تو یہی سمجھ آ رہا ہے کہ کیوس ہے، ہمیں یہی سمجھ آ رہا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ انسرٹن ہیں. اتنا پاکستان میں انسرٹینٹی کبھی بھی نہیں رہی. اور خطے میں آپ دیکھیں چین اور بھارت لگے ہوئے ہیں 6-7% پہ گرو کر رہے ہیں. لوگوں کو پتہ ہے ہمارا مستقبل کیا ہے، اور وہ اتنا انہوں نے اپنے ہم سے آئسولیٹ اپنے آپ کو کیا ہوا ہے. انڈیا از سو مچ آئسولیٹڈ نیبر بٹ سو مچ آئسولیٹڈ، چائنا نیبر بٹ سو مچ آئسولیٹڈ کہ ان کو فرق ہی نہیں پڑ رہا یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کس طرح، اور کوئی انٹرسٹ بھی نہیں لے رہا. ہم ہی باغ باغ کے دنیا کے پاس جا رہے ہیں یار ہے ساڈا جو ہے گلا کرو. تو دیٹس وے وی آر رائٹ ناؤ. لیٹ سی اگلے 5 سال کیسے چلتے ہیں، لیکن اگلے 5 سال بھی کوئی اچھے نہیں ہیں. کوئی مناسب چیز ہمارے سامنے نہیں آ رہی. کس طرح بنے گا عمران خان کا کیریئر کیا ہے، کئی لوگ کہہ رہے ہیں وہ ملک سے چلے جائیں گے، کئی لوگ کہہ رہے ہیں وہ جیل میں ہوں گے. لیکن ان دو چیزوں کے بیچ میں ہی ہوں گے، یا وہ جیل میں ہوں گے یا وہ ملک سے باہر ہوں گے. یہی کچھ ہے. تھینک یو ویری مچ.